बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम दो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर डिस्कशन करेंगे। पहले मौजू में हम बात करेंगे दो बॉर्डर्स की, एक वेस्टर्न साइड पर, एक ईस्टर्न साइड पर, और दोनों की हालात के पीछे एक ही मुल्क मुलव्वस। कौन से मुल्क की बात कर रही हूं हम बताएंगे जब हम डिस्कशन करेंगे। दूसरी तरफ हम बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से, क्या हुकूमत इसको सही तरीके से मैनेज कर रही है या नहीं कर रही है, और मेडिकली मामलात किस तरफ जा रहे हैं, हुकूमतों को करना क्या चाहिए, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले अपने पहले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। कल ही बलूचिस्तान में 7 हमारे जवानों को शहीद कर दिया गया, दो मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर। ये मुख्तलिफ वाक़यात थे दहशतगर्दी के, और पाकिस्तान जो दहशतगर्दी से बड़े सालों से नबरदाज़मा है और उसको शिकस्त दे चुका है, अब एक बार फिर बलूचिस्तान के अंदर ऐसे वाक़यात देख रहा है, एक ऐसे वक्त के ऊपर जहां LOC में भारत सीज फायर वायलेशंस कर रहा है। एक ऐसा मुल्क जो कि बलूचिस्तान में खुल्लम खुल्ला इन्वॉल्वमेंट की बात करता है, एक ऐसा मुल्क जो कि कुलभूषण यादव जैसे लोगों को बलूचिस्तान में भेजता है, एक ऐसा मुल्क जो इस वक्त कश्मीर की तरफ से पाकिस्तान की तवज्जो हटाना चाह रहा है, वो एक बार फिर बलूचिस्तान में इस तरह के पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर अटैक्स करके कुछ पैगाम देना चाह रहा है। और वो पैगाम गालिबन यही है कि हम मुदाखलत करते रहेंगे। इस सवाल से बात करेंगे। हमारे पास सबसे पहले जनरल अमजद शुएब साहब मौजूद होंगे, दूसरे टॉपिक के लिए इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद होंगे, और हमारे साथ आज डॉक्टर फ़हीम यूनुस भी मौजूद होंगे, जो कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त कोरोना वायरस के हवाले से मशहूर हो चुके हैं। सबसे पहले हम चलेंगे जनरल अमजद शुएब साहब की तरफ। सीनियर एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अपनी स्क्रीन्स पर आप इनको रोजाना ही देखते होंगे। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। जनरल साहब, पिछले कुछ अयाम में हमने एक चीज़ नोटिस की है कि बलूचिस्तान की तरफ कुछ टेररिस्ट अटैक्स हमारी अफवाज के ऊपर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ LOC की सीज फायर वायलेशंस भी कंप्लीट हम लोगों को बहुत ज्यादा उसके अंदर इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है भारत की तरफ से। क्या ये दो चीजें रिलेटेड हैं जनरल साहब? देखिए, ये सारी चीजें रिलेटेड हैं, इसलिए कि भारत का सिर्फ एक ही मिशन है, और वो ये है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना। अब इसकी मजीद वजाहत हम करते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज जहन में रखिए। जब हम ये कहते हैं कि भारत का काम है नुकसान पहुंचाना, ये उसका ये मिशन है, तो ये हमें पता है कि ये भारत करवा रहा है, इसलिए कि भारत के लीडर्स ने या उनके लोगों ने कभी इस बात को खुफिया नहीं रखा, छुपा के नहीं रखा। वो तो बरमला खोले कहते हैं सारे। यहाँ तक कि आज से 4-5 साल पहले मोदी ने भी लाल किले की सीढ़ियों पे खड़े होकर 15 अगस्त का अपना फंक्शन की वो परेड जो देख रहा था, तो उसके बाद तकरीर उसने की, और उसने कहा जी कि अब तो हमसे बलूचिस्तान भी मदद मांग रहा है, आजाद कश्मीर भी मदद मांग रहा है, गिलगित बल्तिस्तान भी मांग रहा है। और इन सब जगहों पे उन्होंने हाथ पांव मारने शुरू किए हुए थे पहले से ही, लेकिन उसने इकरार किया। और उसके बाद राजनाथ ने कहा, फिर उनके आप तो बच्चा बच्चा उनका हर आम आदमी भी कहता है कि जनाब हम आपको बलूचिस्तान में फिर सबक सिखाएंगे। अब चीज ये है कि बलूचिस्तान में तो कोई तहरीक नहीं है आजादी की। कश्मीर में तो आप देखते हैं ना कि जैसे आजादी की तहरीक है, और वहां पे एक आदमी शहीद होता है, लाखों लोग नमाज जनाजा के लिए आते हैं, और उसके साथ साथ पाकिस्तान के परचम में लपेट के दफन किए जाते हैं, पाकिस्तान के परचम लहराए जाते हैं। वहां तो आजादी के नारे और आजादी के लिए मुजाहरे हर तरफ नजर आते हैं। बलूचिस्तान में तो ये चीज नहीं है। लिहाजा आप इक्का दुक्का दहशत गर्दी का वाक़या कराते हैं, और उसके लिए आपके पास फराम का मुफ्ती मौजूद है, हर बिहार मरी ये बाहर बैठे हुए हैं जो इन्हीं के पैसों पे पलते हैं, और वो अपने कबीले के इक्का दुक्का कोई आदमी उनको हुक्म दे देते हैं, वो ये टेररिज्म का काम शाम करते हैं, और भारतीय उनको ले जाके तो ईरानियन बॉर्डर के अंदर वहां पे ट्रेनिंग वगैरह करवा देते हैं। अब ये सारा हो क्यों रहा है इस तरह? इसलिए कि ये रिलेटेड है CPEC से। आप देखिए कि ईरान के बॉर्डर का हमने भी नहीं छुपाया। पिछले दिनों भी हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ईरानियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से बात की, शिकायत की कि जनाब आपके बॉर्डर के अंदर ये कैंप है। ईरान के बारे में जो अमेरिका का ये मगरबी दुनिया का रवैया रहा है, अगर आप पीछे देखें तो जब भी ईरान के ऊपर कोई इल्जाम आता है, अमेरिका सबसे पहले कूद पड़ता है कि जनाब ईरान को सबक सिखाया जाए, ये सबसे बड़े दहशतगर्द हैं, ये है। ईरानियन
एयरलाइन का जहाज उतरा चाइना में, तो उन्होंने कहा जी हम पाबंदी लगा रहे हैं, चाइना पे जहाज क्यों आया। सही। और यहाँ पे पता है कि ईरान के अंदर ये सारा कुछ है, वहां पे कैंप्स हैं, वहां से ये हो रहा है, लेकिन आपने नहीं सुना कि किसी ने भी मजम्मत की हो। उसकी वजह यह है कि इसमें इन लोगों की मर्जी शामिल है। इनको पता है कि भारत कर रहा है वहां पे, और भारत को सहूलत है कि चाबहार की बंदरगाह 2 साल के लिए ईरानियों ने उनके हवाले की हुई है चलाने के लिए, उसकी आड़ में वो बहुत कुछ अपने इंटेलिजेंस का ले गए हुए हैं वहां। कुलभूषण यादव जैसे लोग भेजते हैं फिर उसकी वो वहां पे। अब ये इलाका गवादर के करीब है, और ये वो जगह है जहाँ पे ऑयल सिटी वगैरह भी इधर बनना था, सऊदीज ने इन्वेस्टमेंट करनी थी। सऊदी इन्वेस्टमेंट है तो ईरान को अच्छी नहीं लगी होगी। इसी तरह गवादर है तो बहुत बड़ी पोर्ट बन रही है, तो चाइना यहाँ पे अमेरिका के लिए एक नाकाबिल कबूल कुव्वत मौजूद है, तो वो चाहता है कि ये खत्म हो। भारत वैसे नहीं चाहता कि पाकिस्तान की कोई तरक्की हो। तो ये सारे इसमें रजामंदी के लिहाज से तो सब शामिल है, लेकिन भारत आगे लगा हुआ जो ये काम कर रहा है। राइट। अब इसको वो हैंडल करने के लिए भी हमें प्लानिंग भी उसी तरह की करनी चाहिए, इन लोगों के मुख्तलिफ मुल्कों के मफादात देखते हुए और मुख्तलिफ एलिमेंट्स का रोल देखते हुए उनको काउंटर करना चाहिए। राइट। अच्छा जान साहब, एक खदशा जो कि अब बढ़ता चला जा रहा है, और वो इसलिए क्योंकि भारत का रवैया हमने माजी में भी देखा, इंतखाबात आते ही फौरी तौर पर सियासत में आग भड़काने और थोड़ा उसको दम देने के लिए अपनी सियासत को पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए जाते हैं। लेकिन अब तो ये परमानेंट फीचर बन गया है भारत की सियासत का, पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाना। ऐसी सूरत हाल में क्या पुलवामा जैसा अटैक एक फेक एंड प्लान्ड अटैक होने का कोई खतरा और खदशा है जन साहब? जी बिल्कुल, खदशा क्या, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, होना भी चाहिए। उसकी वजह यह है कि पुलवामा का जो हमला था, वो उसके बाद जो कुछ भारत ने किया उस पे पूरी दुनिया में कहीं उसको मजम्मत तो नहीं हुई, किसी ने रोका नहीं उसको। ये सारा किस्सा यूं हुआ कि इधर पुलवामा में ये वाकया हुआ, वो जो सुसाइड बॉम्बिंग थी जी, उसके 1-2 घंटे के अंदर अंदर भारत ने पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया। बिल्कुल। और शाम तक अमेरिका ने, ऑस्ट्रेलिया ने, ये बरतानिया वगैरह, ये 5-6 मुल्कों ने स्टेटमेंट दे दी कि जी भारत का कहा कि इंडिया रिटेन्स द राइट टू रिटेलिएट, यानी इंडिया को हक हासिल है कि वो पाकिस्तान पे हमला करे। ये खुली छिपी थी। अब हमने क्या किया, हमने इसकी मिलिट्री रिस्पांस तो दे दी कि अभिनंदन वगैरह का किस्सा आया, हम उसी पे नाचने लगे, छलांगे मारी कि जनाब हमने भारत को ये किया। लेकिन असल चीज ये नहीं थी, असल चीज ये थी कि आपकी सोवरेनिटी वायलेट हुई, भारत के जहाज बालाकोट तक गए। ये अलग बात है कि जब उन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाजों को देखा तो बालाकोट के टारगेट तक पहुंचने से पहले ही वो दाएं बाएं बॉम्ब फेंक के भाग गए, नुकसान नहीं हुआ, लेकिन आपकी सॉवरेनिटी तो वायलेट हुई। ये वो चीज थी जिसके ऊपर पाकिस्तान को शोर मचाना चाहिए था, और उसका तरीका ये था कि जिन जिन मुल्कों ने कहा था कि जनाब इंडिया रिटेन्स द राइट टू रिटेलिएट, उनको पकड़ना चाहिए था। उनके सफीरों को यहाँ पे हम ब्रीफिंग देते और एहतजाज करते, उन मुल्कों में हमारे डेलीगेशन जाते और उनको कहते कि जनाब भारत ने ये सबूत हमें भेजा है, ये सबूत देखें आप, क्या ये सबूत किसी को काबिल कबूल हो सकता है? और आपकी पॉलिसी क्या है कि बगैर सबूत देखे आपने कह दिया कि जी भारत ये हक हासिल, भारत को हक हासिल है। सही। क्या ये आइंदा के लिए न्यू नॉर्मल इस दुनिया में जंगल का कानून ये हुआ करेगा? राइट। हुआ ये कि पाकिस्तान बोला ही नहीं, पाकिस्तान ने न किसी शिकवा किया न शिकायत की, अभिनंदन उसी पे नाचना शुरू कर दिया। नतीजा ये कि भारत को आज भी वो हमायत मिल जाएगी जब दुनिया कंडम नहीं करेगी, उसको उसकी मजम्मत नहीं करेगी, भारत की सरवनश नहीं होगी, बल्कि 1 घंटे के अंदर अंदर भारत को ये खुली छुट्टी मिलेगी कि हाँ आपने पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया, अब आपको हक हासिल है कि पाकिस्तान पे चढ़ाई करे, तो वो क्यों ना करे। सही। ये वो चीज थी जो आपने रोकनी थी, वो रोकी नहीं। और हमारी कार्रवाई क्या है, हमारी सारी पॉलिसी रिएक्शनरी है। भारत कहता है कि जी दरअंदाजी हो रही है, वहां से इन्फिल्ट्रेटर कश्मीर में आ रहे हैं और जनाब यहाँ पे इनके कैंप बने हुए हैं, लॉन्च पैड्स हैं पाकिस्तान के इलाके में। पाकिस्तान सिर्फ एक कहता है वी रिजेक्ट, हम वो उसकी कह देते हैं कि हम आपकी स्टेटमेंट रिजेक्ट करते हैं। भाई दुनिया को कायल करो,
صحیح. اچھا جل صاحب, یہاں آپ فرما رہے ہیں کہ جس طریقے سے بھارت نے سوورینٹی ہماری اس کی خلاف ورزی کی, اس کے اوپر ہم لوگوں کو شور مچانا چاہیے تھا, لیکن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم بھارت جو کشمیر میں مظالم ڈھا رہا ہے اور نہتے کشمیریوں کو, بچوں کو, خواتین کو بربریت کا نشانہ بنا رہا ہے, اس کے اوپر پوری دنیا کے اندر ایک لہر تو اٹھی ہے. ہیومن رائٹس وائلیشن جو بھارت کے اندر ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بھی صدائیں اٹھنے لگی ہیں جو کہ ماضی کے اندر ہم لوگوں کو نظر نہیں آتی تھی. کیا اب وقت آ گیا ہے کہ بھارت کے جو نیریٹو بلڈنگ بھارت کے خلاف ہو رہی ہے اس کو پاکستان اور ہوا دے؟ پاکستان کو دو چیزیں کرنی چاہیے تھیں جو نہیں ہم کر رہے. ایک تو یہ کہ بھارت کو ایک ٹیررسٹ ملک دنیا میں پیش کیا جائے, اور اس میں کلبوشن آپ کے پاس تھا, ٹیررزم کے ثبوت تھے, اور ٹیررزم ہو رہا ہے دنیا کے سامنے. آپ وہ ایویڈنس جو آپ نے ایران کو بھی دیے ہیں کہ جناب آپ کے علاقے میں کیمپ ہیں, وہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھنی چاہیے. ہم نے اس کی کوئی مہم نہیں چلائی, کوئی کیمپین نہیں چلائی, کیونکہ دنیا کو قائل کرنے کے لیے کہ یہ ٹیررسٹ ملک ہے, تو یہ ٹیررزم کرا رہا ہے. دنیا کو پتہ ہے, یہ نہیں ہے کہ ان کو امریکہ کو یہ نہیں پتہ ہے بالکل, لیکن جب آپ منہ نہیں کھولتے تو وہ ان کو کوئی ضرورت نہیں ان چیزوں کو چھیڑنے کی, وہ مطمئن ہے. لہٰذا یہ تو آپ نے کیمپین چلانی تھی کہ پہلے بھارت کو دہشت گرد آپ ثابت کریں. دوسری طرف یہ ہے کہ جو کچھ بھارت کر رہا تھا وہاں پہ کشمیر میں, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہی چیپٹر کھول دیا بھارتی مسلمانوں کے اوپر. اور جب ٹرمپ وزٹ کر رہا تھا تو بڑی قتل و غارت ہوئی, پھر ان کے حوصلے بڑھ گئے کہ دنیا تو کچھ کہہ ہی نہیں رہی, تو عام آدمی بھی ٹویٹ کرنا شروع ہو گیا مسلمانوں کے خلاف کورونا کے بارے میں. ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھیے کہ وہاں پہ انہوں نے اسی چکر میں عرب شہزادیوں اور ان کے بارے میں, خواتین کے بارے میں بھی بعض ٹویٹس کی جو ان لوگوں نے دیکھی. اب عرب دنیا میں کم از کم یہ تھا کہ بھارت کو بڑی حمایت حاصل ہو چکی ہوئی تھی. وہاں مودی کو 3 جگہ پہ تمغے شنغے بھی دیے گئے, میڈل پہنائے گئے. یہ وقت ہے جب ان ملکوں میں آج حکومتیں تو بھارت کے خلاف نہیں بول رہی, لیکن ان کے عوام میں بڑی بے چینی ہے, اور عوام ٹویٹ بھی کر رہے ہیں, بول بھی رہے ہیں میڈیا پہ آ کے کہ بھارت بڑا مسلمان دشمن ملک ہے اور اسلام فوبیا پھیلا رہا ہے اور اس کا کچھ کرنا چاہیے. بعض نے کہا کہ ان کے لوگوں کو یہاں سے نکالیں. یہ وہ وقت تھا کہ پاکستان اس مہم کو لے کے آگے چلتا. سعودی عربیہ کو آپ قائل کرتے کہ جناب یہ آپ ہی کی وجہ سے یہ بڑا اتنا معاملہ یہاں تک پہنچا, کیونکہ آپ لوگوں نے بھارت کو روکا نہیں, آپ تو تمغے پہناتے رہے. یہی یو اے کے ساتھ ہوتا, بحرین کے ساتھ ہوتا, کویت وغیرہ سب ملکوں میں ان کی لیڈرشپ کو عوام میں بے چینی ہے, لیکن لیڈرشپ مست ہے وہاں پہ. تو یہ انگیج آپ کو کرنا چاہیے تھا, آپ نے نہیں کیا. تو بات یہ ہے کہ موقع تو قدرت ہمیں دیتی ہے, لیکن ہمارے ملک میں ہماری مشینری جو اس سے فائدہ نہیں اٹھاتی, اٹھانا چاہتی نہیں. رائٹ جل صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس دی شو. میں بریک کی طرف جاؤں گی. بریک کے بعد افتخار احمد صاحب سے بات کریں گے کہ کیا ان کی نظر میں حکومت جس طرح سے کورونا کو ہینڈل کر رہی ہے, یہ لاک ڈاؤن کو سمارٹ کیا گیا, سافٹ سے سمارٹ کی طرف جو لے آئے, یہ صحیح کر رہی ہے یا نہیں کر رہی. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے بات کر رہے تھے, جو بلوچستان کے اندر ایک دفعہ پھر دہشت گردی کی لہر اور دوسری طرف ایل او سی کی وائلیشنز کنٹینیوسلی بھارت کی طرف سے ہو رہی ہیں, اس کے حوالے سے جنرل امجد شعیب صاحب سے. اب ذرا کورونا کی ہینڈلنگ کے بارے میں بات کرتے ہیں. بہت سارے لوگ اس بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ حکومت کورونا وائرس کو صحیح طریقے سے ہینڈل کر رہی ہے. کیوں نہیں کرتے, اس حوالے سے بھی بات کریں گے. افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ویری سیزنڈ اینالسٹ, بڑے سینئر شخصیت ہیں. بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا افتخار احمد صاحب. سب سے پہلا سوال افتخار صاحب, ایک طرف رمضان کے کچھ آخری ایام ہیں, عید آنے والی ہے, ہمارے یہاں سب سے زیادہ کیسز جو ابھی تک آئے وہ پچھلے 24 گھنٹے کے اندر ہم لوگوں نے دیکھے, کووڈ-19 کے نئے کیسز, اموات کی تعداد بھی 24 گھنٹے کے حساب سے بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہاں ہم نے لاک ڈاؤن کو سمارٹ لاک ڈاؤن بنا دیا ہے, یہ کہہ کے کہ ہم عوام کی آسانی کی بات کر رہے ہیں. افتخار احمد صاحب, آپ کی نظر میں حکومت کلیئر ہے کہ اس نے کرنا کیا ہے؟ نہیں, حکومت بالکل کلیئر ہے, ہم لوگ کلیئر نہیں ہیں. حکومت نے یہ سب کچھ جو کیا ہے ان سرمایہ داروں کے کرنے بھی کیا ہے جن کو سرمایہ کی زیادہ خواہش ہے, اور ان کے نزدیک انسانی جان کی کوئی پرواہ نہیں. اور ان کی فلسفی یہ ہے کہ اگر 5-10 ہزار لوگ مر بھی جائیں تو پھر کیا ہوگا. اور ان کا جو اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے
زیادہ سے زیادہ 4-5 ہزار آدمی مریں گے، تو 4-5 ہزار آدمیوں کی قربانی دے کے وہ اپنے ارباں روپے کی جو آمدن ہے اس کو نہیں روک سکتے تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا لوگ پیسہ لے کے پاگلوں کی طرح اور دیوانوں کی طرح گلیوں بازاروں اور شاپنگ مالز میں داخل ہو جائیں گے کپڑے خریدنے کے لیے. تو وہ کامیاب رہے اور ان کی پالیسی بالکل ٹھیک تھی. غلطی ہماری ہے جو ہم سوچتے تھے کہ انسانیت کے حوالے سے یا پالیسی کے حوالے سے یا جو دنیا میں جو طریقہ کار تھا اس کے حوالے کو سامنے رکھ کے. غلطی ہماری ہے، حکومت کی کوئی غلطی نہیں. اور اس سونے کو سہاگا جو ان کو سپورٹ دی، پھر پاکستان کی سب سے بڑی عدالت تھی، وہ تو کمال کی سپورٹ ملے گی ان کو. تو یہ تو ہونا تھا جو ہوا ہے. رائٹ. اچھا افتخار احمد صاحب، انہوں نے گورنمنٹ نے خود ہی تو بتایا تھا کہ مئی کا آخر اور جون کی شروعات کے اندر پاکستان کے اندر معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے. میں کتنے دنوں سے اس کے حوالے سے بات کر رہی ہوں کہ مئی کا آخر جون کی شروعات سے پہلے لاک ڈاؤن کھول دیا. جتنے معاملات پہلے خراب ہونے تھے اب اس سے ڈبل ٹرپل نہیں خراب ہوں گے یہ لاک ڈاؤن سمارٹ ہونے کے بعد؟ میں نے آپ سے عرض کی کہ ایک طرف آپ کا پیسہ تھا، ایک طرف 5-10 ہزار لوگوں کا مر رہا. 5-10 ہزار لوگ اگر مر بھی جاتے ہیں اس کو پرواہ نہیں ہے. اور بالکل بالکل یہ مطلب مجھے افسوس ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ 5-10 ہزار لوگوں کی اموات کوئی مان نہیں رکھتی اس خربہ روپے کی ٹرانزیکشن سے اور تباہی سے جو ہو رہی. انٹرسٹنگ. اچھا افتخار احمد صاحب، اگر آپ ایک ایسی پوزیشن پر ہوتے جہاں یہ کووڈ-19 کے معاملات کو دیکھ کر سنبھال سکتے ہوتے تو آپ کیا مختلف کر رہے ہوتے؟ میں شروع کے جو 15-20 دن اور 30 دن تھے بہت سختی کرتا. میں کرفیو کی حد تک چلا جاتا. اور جو 4 سورسز تھے پاکستان میں اس خرابی کے، ایک جو دفتان سے جو دوست آئے، پھر جو اجتماع کے جو دوست تھے وہ، اور پھر جو فلائٹس آئیں غیر ملکی یہاں پہ لینڈ کی اور ہم نے ان کو علیحدہ نہیں کیا، تو سب سے پہلا میرا قدم تو یہ ہوتا. اور دوسرا میرا قدم ہوتا کہ میں جو میڈیکل لوگ ہیں، میڈیکل ایمرجنسی کو ڈیل کرنے والے ہیں، ان کو میں تمام سہولتیں دیتا جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی تو بھلا نہ ہوتی ہیں لیکن اس سے کم بھی نہ ہوتی. تو ہم اس پر قابو پا سکتے تھے اور ہمیں ایسے ہی کرنا چاہیے تھا جو ہم نے کرنے میں ناکام رہے ہیں. رائٹ. اچھا یہاں کمپیرزن افتخار احمد صاحب کچھ ممالک سے کر رہے ہیں، بہت سارے مشیران بھی، کہ دیکھیے کچھ ممالک نے لاک ڈاؤن کر لیا اموات پھر بھی اتنی ہے، کچھ نے نہیں کیا اموات پھر بھی اتنی ہے. یہ کمپیرزن کے سٹیٹسٹکس میں گڑبڑ ہے. آپ کے خیال میں ایک ایسے موقع کے اوپر جہاں بہت ہی ذمہ دارانہ رویہ اپنانا چاہیے، مشیران کی طرف سے سٹیٹسٹکس صحیح نہ ہونا اور کمپیرزنز ایسے دکھانا جس کے اندر سوالیہ نشان پیدا ہو جائے، یہ آپ کی نظر میں ایک مشیر کے عہدے کو سوٹ کرتا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی نظام اس وقت چلایا جا رہا ہے اس میں جو مشیر ہیں غیر منتخب مشیر ہیں، نا تجربہ کار مشیر ہیں اور مفادات سے منسلک ہے ان کی تمام جو خواہشات ہیں.